कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को गैर आईनी तरीके से खारिज किए जाने पर सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले पर खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान की हफ्ते भर की ताज़ा तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। नो कॉन्फिडेंस मोशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बौखलाए इमरान खान। हुकूमती करप्शन पर सवालों पर सहाफियों से बदसलूकी पर मचा घमासान। और कराची में बढ़ते जराइम पर सड़कों पर उतरे जमाते इस्लामी के लीडरान। सबसे पहले बात पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की, जहां गुज़श्ता कई रोज तक हुकूमत और इंतजामिया महज बराए नाम रहीं। इसकी असल वजह रही पाकिस्तान की अपोजिशन जमातों की जानिब से वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को लेकर जारी सियासी बहरान। यही वजह रही कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट को इस संगीन मसले पर सुओ मोटो नोटिस लेकर तारीखी फैसला सादिर करना पड़ा। इस इमरान नियाजी ने पार्लियामान के 197 मेंबर्स को गद्दार करार दिलवाया है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के जरिए। तो मैं आज मुतालबा करूंगा जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं। मैं आज मुतालबा करूंगा DGISI से, जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर हैं, कि अगर खुदा ना खास्ता हमने गद्दारी की है तो फिर ये सबूत कौम के सामने ले आएं। और बात सुनने प्लीज जरा, और अदालत उज़्मा के सामने ये इल्ज़ाम, ये सबूत ले आएं। और अगर हमने ये जुर्म नहीं किया, और अगर कोई हम में से किसी ने अगर कोई जुर्म नहीं किया, कोई खुदा न खास्ता किसी खारजी ताकत को दावत नहीं दी, कहीं खुदा न खास्ता कोई खारजी वसाइल इस्तेमाल नहीं किए, तो फिर दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पर 3 अप्रैल को वोटिंग होनी थी, लेकिन पाकिस्तानी पार्लियामेंट के डिप्टी स्पीकर ने अपोजिशन जमातों की इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को अमरीकी साजिश करार देकर खारिज कर दिया था। लेकिन पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अपोजिशन जमातों की आईनी दरख्वास्तों पर सुओ मोटो नोटिस लिया और पाकिस्तान में पैदाशुदा आईनी और सियासी बोरान हल करने के लिए हंगामी बुनियाद पर कई रोज तक समाअत करते रहे। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की सरबराही वाले 5 जजों के कमीशन ने 7 अप्रैल को पार्लियामेंट के डिप्टी स्पीकर की गैर आईनी रूलिंग को कलअदम करार देते हुए नो कॉन्फिडेंस मोशन पर वोटिंग कराने का तारीखी फैसला सुनाया। अपोजिशन जमातों के लीडरों ने अदालत उज़्मा के फैसले को आइन और जमहूरियत की जीत बताया। हम अदालत उज़्मा का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं इन नो अनसर्टन टर्म्स कि उन्होंने इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नजरिया ज़रूरत के फैसलों को दफन कर दिया और आइंदा आने वाले वक्तों में क़यामत तक अब नजरिया ज़रूरत का कोई सहारा नहीं ले सकेगा। हमारी डिक्शनरी में लफ्ज़ विक्टिमाइजेशन नहीं है, यानी जो इंतकाम का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं है। कानून इंसाफ अपना रास्ता अपनाएगा और ये न गैब का इल्म हमें है न नैब का इल्म हमें है। अलबत्ता नैब न्याजी गठजोड़ को हम
توڑ کے رہیں گے انشاءاللہ، جس نے پاکستان کو بے پناہ نقصان پہنچایا۔ یہ پاکستان کی آئین کا جیت ہے، یہ پاکستان کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے، اور اس جیت کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی ہم جمہوریت کی بحالی کی طرف بڑھیں گے، ہم میڈیا کی آزادی کو بحال کریں گے، ہم پاکستان کے عوام کو ان کا اپنا معاشی حقوق دلوائیں گے، اور مل کے ایک ایسا الیکٹورل ریفارمز لے کر آئیں گے تاکہ جب ہم الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو وہ صاف و شفاف الیکشنز ہو، اور عوام کے منتخب نمائندے جن کے پاس عوام کے مینڈیٹ ہو وہ عوام کے مسائل کا حل نکالیں۔ حالانکہ سپریم کورٹ کا یہ مختصر تاریخی فیصلہ 7 اپریل کو شام 7:30 بجے کے بعد آیا، تاہم اس فیصلے پر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں اور دنیا بھر کی نظریں مرکوز رہیں۔ یہی وجہ رہی کہ عدالتی فیصلے کے بعد پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں کے خیمے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں جشن کا سماں بن گیا۔ میں مبارکباد دیتا ہوں آئین کی بالادستی ہوئی۔ میں یہ خاص طور پہ یہ عرض کروں گا کہ یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی جیت نہیں ہے، یہ آئین پاکستان کی جیت ہے۔ آج کا جو فیصلہ ہے اس نے پارلیمنٹ کو بحال کر کے ہمارے حوصلے بلند کیے ہیں۔ ہم جمہوری لوگ ہیں، جمہوری اقدار پہ یقین کرتے ہیں، اور پہلے دن سے ہمیں اپنی عدالتوں سے جو انصاف کی توقع تھی، الحمدللہ آج جیت حق کی ہوئی ہے، آج جیت سچ کی ہوئی ہے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد ہی نہیں بلکہ عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت والے پنجاب صوبے میں بھی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اور گورنر کے استعفے دینے کے بعد سیاسی بحران سنگین صورت اختیار کر گیا، کیونکہ عمران خان نے تمام سیاسی مخالفت کے باوجود اپنی اتحادی جماعت پی ایم ایل کیو کے لیڈر اور پنجاب صوبے کے اسپیکر پرویز الہی کو نیا وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے غیر آئینی حربوں کی انتہا کر دی ہے۔ انہی حربوں کے تحت پنجاب صوبے کے ڈپٹی اسپیکر کو برطرف کر کے صوبائی اسمبلی کو تالے لگا دیے گئے، لہذا پنجاب صوبے میں اپوزیشن جماعت پی ایم ایل این اور ان کی اتحادی جماعتوں کو اپنے مشترکہ امیدوار حمزہ شہباز کو ہوٹل میں ہی وزیر اعلیٰ منتخب کرنا پڑا۔ آپ نے دیکھا کہ میں نے ایک آرڈر جاری کیا، وہ آرڈر میں نے جاری کیا، ایڈوکیٹ جنرل صاحب وہ گئے سپریم کورٹ میں، انہوں نے ادھر جا کر ایک کمٹمنٹ کی کہ ہم الیکشن یہاں پہ کرائیں گے، اور میں نے اپنے جو لیگل ایکسپرٹس ہیں ان سے بات کی، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اس الیکشن کو کرائیں اور فوری طور پہ کرائیں، آج کی تاریخ میں کرائیں، تاکہ آپ پہ کوئی ایسی بات نہ آئے۔ صوبے میں ایک آپ کو پتہ ہے ایک خلا کی پوزیشن بنی ہوئی ہے، ویکیوم بنی ہوئی ہے، یہاں پہ چیف منسٹر ہے نہیں، چیف ایگزیکٹو کوئی ہے نہیں، معاملات کیسے چلیں گے؟ جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں کریں گے تو معاملات نہیں چل سکتے۔ حالانکہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نو کانفیڈنس موشن سے بچنے کے لیے 27 مارچ کو اسلام آباد ریلی میں کاغذ لہرا کر خود کو ہٹانے کے لیے امریکی دھمکی دیے جانے کے الزامات لگاتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلایا اور امریکی دھمکی کے خط کے اپنے الزامات کو تقویت دینے کے لیے نیشنل سیکیورٹی کونسل میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لینے کے دعوے تک کرتے رہے، لیکن سپریم کورٹ نے تاریخی فیصلہ دے کر عمران خان کے تمام جھوٹے دعووں اور فریبی سازشوں کو بے نقاب کر دیا۔ یہی وجہ رہی کہ اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد پی ڈی ایم یعنی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی جانب سے سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے پر یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے ملک گیر مظاہرے کیے گئے، اور ان مظاہروں میں پاکستان میں آئین، پارلیمنٹ اور جمہوریت کی بالادستی کے حق میں نعرے بلند کیے گئے۔ پاکستان میں وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے تاناشاہی رویے ہی نہیں بلکہ مالی بے ضابطگیوں کو لے کر بھی اب مختلف سوالات اٹھ رہے ہیں، لیکن اقتدار کی طاقت میں غافل پاکستانی وزراء حکومتی بدعنوانیوں پر وضاحت دینے کی بجائے دھونس اور دھمکیاں دیتے رہے۔
पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में पेश आए ऐसे ही एक शर्मनाक वाक़े पर देखते हैं ये रिपोर्ट। इस इलेक्शन में जाके हम एक सबक सिखाएंगे सब उन लोगों को जो इस बैरूनी साजिश का हिस्सा थे और जिन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत को, गवर्नमेंट को। The Global Ayush Investment and Innovation Summit 2022 in Gujarat is the world's first event celebrating the transformation of the Ayush sector into a multi-billion-dollar industry. The path-breaking policy and regulatory initiatives by Prime Minister Shri Narendra Modi have been a game changer. Invest in Ayush for a healthy and vibrant future. जो एक खुददार गवर्नमेंट है, जो एक आजाद फॉरेन पॉलिसी मुल्क की चाहती है, उसको इन्होंने गिराने की जो कोशिश की है, इंशाअल्लाह पाकिस्तान की अवाम आने वाले इलेक्शन में इनको वो सबक सिखाएगी कि ये सियासत सिर्फ ये इलेक्शन हारेंगे नहीं, इनकी सियासत की कब्र बनेगी, हमेशा के लिए खत्म होगी। पाकिस्तानी इख्तिदार पर तकरीबन 4 बरसों तक काबिज रहे पीटीआई के चेयरमैन और कायम मकाम वजीर आजम इमरान खान पार्लियामेंट तहलील होने के बाद पार्टी कारकुनों को आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियों में जुटने की हिदायत देना शुरू कर दिया है। लेकिन ऑपोजिशन जमाते ही नहीं बल्कि खुद पीटीआई के बागी लीडरान ने इमरान खान और उनकी तीसरी अहलिया बुशरा खान की दोस्त फराह खान पर पंजाब सूबे में साबिक वजीर आला उस्मान बुज़दार की हुकूमत में बेशुमार माली घोटालों के इल्जामात लगाकर सियासी मंसूबों पर पानी फेर दिया है। इमरान खान बाहर निकलो, आओ मेरे सामने, करो मेरे सामने मुकाबला। बात करते हो तुम नए पाकिस्तान की, ये जो बुज़दार तुमने यहाँ लगाया था, क्या मैंने यहाँ पे तुम्हें नहीं बताया कि बुज़दार यहाँ क्या कर रहा है? यहाँ 3-3 करोड़ रुपए में डीसी लगते थे। मैं आपके पास गया हूँ जाके, खान साहब मैंने आपको बताई है ये बातें। यहाँ पे कमिश्नर लगाने का अलग रेट है, एसपी लगाने का अलग रेट है, कोई तबादला नहीं होता जबकि सीएम सेक्रेटेरिएट में पैसे न दिए जाएं। क्या आपको ये सारी बातें नहीं पता? क्या आपको एजेंसियां ये रिपोर्टें नहीं दे रही थी? फरा का क्या किरदार था यहाँ पे? कहां पैसे जाते थे? क्यों नहीं बताते कौम को? क्यों धोखा दे रहे हैं? पाकिस्तान की पंजाब सूबाई हुकूमत में वजीर रहे पीटीआई की लीडर अब्दुल अलीम खान की जानिब से इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा की बेहद करीबी दोस्त रही फराह खान करप्शन के इल्जामात के बाद दुबई फरार हो चुकी हैं। यही वजह रही कि पाकिस्तान में ऑपोजिशन पार्टियां खुसूसन पीएमएल नून की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज ने फराह खान को चोरी छिपे खुसूसी तैयारे से दुबई भेजे जाने पर शदीद सियासी तनकीद की। ये जो रातों रात बुर्का पहन के आपने फराह को फरार कराया पुलिस के हिसार में, वो तस्वीरें तो आप सबने देख ली होंगी जो आजकल सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, मैंने भी देखी। वो जो 3-3 करोड़ का एनिमल स्किन का बैग आपने पकड़ा हुआ है, वो कहां से आया? उसके सारे ताने बाने, कोई मैंने आपको पहले भी बताया था, कोई ट्रांसफर, कोई पोस्टिंग, कोई तब्दीली, कोई अपॉइंटमेंट या तो जादू टोने से होती थी और या फरा को पैसे करोड़ों रुपया रिश्वत देके होती थी। कोई एसएचओ पंजाब में अपॉइंट नहीं हो सकता था फरा को रिश्वत दिए बगैर। और अगर इतनी वो इस बात में कोई सच्चाई नहीं है तो रातों रात क्यों फरार हो गई? तो मैं ये कहना चाहती हूं कि इन सब के नाम जो है वो ईसीएल पे डालें। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज शरीफ ही नहीं बल्कि मीडिया और सहाफी बिरादरी की जानिब से भी खातून अव्वल बुशरा की बेहद करीबी सहेली फराह खान की दुबई फरारी पर सवालात किए गए। ये सच्चाई पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में साबिक वफाकी वुज़रा की मीडिया ब्रीफिंग के दौरान हुई हंगामा आराई के मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है।
کیونکہ فرحہ خان کو دبئی بھیجنے کی بابت سوال پوچھنے پر پاکستان کے سابق وزیر قانون اور وزیر اطلاعات فواد چودھری نے متی اللہ جان نامی ایک سینئر صحافی کے خلاف نازارحانہ لہجے میں نہ صرف توہین آمیز طنز کسے بلکہ پیسے لے کر خبریں چلانے جیسے سنگین الزامات تک لگا دیے۔ پاکستان کے سابق وزیر اطلاعات فواد چودھری کے اس تاناشاہی رویے کی اپوزیشن جماعتوں نے پرزور مذمت کی۔ ابھی تو آپ کے اپنے ہواری باتیں کر رہے ہیں، آپ کے اپنے ایلائز نکل کے آپ کا کچا چھٹا نکال رہے ہیں۔ یہ ساری باتیں اب نکلیں گی تو بات اب دور تلک جائے گی۔ تھوڑا حوصلہ پیدا کریں، تھوڑا تحمل پیدا کریں۔ اگر آپ نے پاکستان میں رہنا ہے یا آپ نے بھی اڑ جانا ہے بتا دیں، کیونکہ جس کی فیملی اور اثاثے باہر ہیں وہ تو اڑ جائیں گے۔ آپ دوسروں کو اکیوز کرتے ہیں، آپ کے جہاز نکلنے شروع ہو گئے ہیں یہاں سے۔ پہلی بات تو فرح گجر باہر گئی نہیں، فرح گجر کو عمران خان صاحب نے باہر بھگایا، اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے، اپنی لوٹ مار کو بچانے کے لیے آئین کو توڑا، آئین پر حملہ کیا اور آئین شکنی کی، صرف اور صرف اس لوٹ مار کو بچانے کے لیے۔ بیرون ملک سازش کا جو نام لیتا ہے اور کہتا ہے الیکشن 3 مہینے میں ہے، تیار ہو جاؤ۔ عمران خان صاحب، جو کھلواڑ آپ نے پاکستان کے آئین کے ساتھ کیا ہے، آج پاکستان آپ کی انا اور تکبر پر چل رہا ہے، آئین پر نہیں چل رہا۔ یہ حقیقت ہے کہ پاکستان میں عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت میں مختلف وزارتوں پر فائز ہونے سے پہلے فواد چودھری خود صحافت سے وابستہ رہ چکے ہیں، لیکن 2018 میں پاکستان میں عام انتخابات میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی مرہون منت سے پنجاب صوبے کے جھیلم ضلع سے پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر پارلیمانی رکن بننے پر صحافیوں کو دھوس دھمکیوں سے خاموش کرنے کی تاناشاہی حکمت عملی اپناتے رہے۔ یہی وجہ رہی کہ پہلی بار پاکستان میں وزارت اطلاعات و نشریات کا عہدہ سنبھالنے کے بعد سے ہی فواد چودھری صحافیوں سے بدسلوکی کرتے رہے۔ ان میں پاکستان کے سینئر صحافی مبصر لقمان اور شمی ابراہیم کے نام سر فہرست رہے، کیونکہ فواد چودھری اپنے باڈی گارڈز اور پی ٹی آئی کے لیڈران کے ساتھ ان دونوں صحافیوں سے مار پیٹ تک کرتے رہے۔ ان دونوں معاملوں کو لے کر شدید فضیحت ہونے پر عمران خان نے فواد چودھری کو ایک مرتبہ وزیر اطلاعات و نشریات کے عہدے سے برطرف بھی کر دیا تھا، لیکن پاکستان کے وزیر قانون کے طور پر فواد چودھری پارلیمنٹ کے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری سے عمران خان کے خلاف نو کانفیڈنس موشن خارج کروانے کی جیت کا صحرا خود اپنے سر باندھ کر بے حد مغرور ہو گئے تھے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے کراچی میں بڑھتے اسٹریٹ کرائمز کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر۔ پاکستان میں لاقانونیت کی علامت دہشت گردانہ حملے تیز ہو گئے ہیں۔ ایسا ہی ایک دہشت گردانہ حملہ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے ڈی آئی کے یعنی ڈیرہ اسماعیل خان ضلع میں ہوا، اور اس حملے کے نتیجے میں 3 حفاظتی اہلکار جام حق اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ حملے کے مقام پر پہنچی پولیس ٹیم نے بتائی فوجی اہلکاروں پر نامعلوم دہشت گردوں نے یہ حملہ کچالی تحصیل میں ہینڈ گرینیڈ کے ذریعے کیا، اور فوری طور پر اس حملے کی ذمہ داری کسی بھی دہشت گرد تنظیم نے تسلیم نہیں کی۔ تاہم حملے کے بعد فرار دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے مختلف ٹھکانوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں موسم گرما اور ماہ رمضان کے آغاز کے ساتھ ہی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ مسلسل شدت اختیار کر رہا ہے۔ پاکستان کی پورٹ سٹی کراچی اور پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور سمیت چاروں صوبوں کے صنعتی شہروں تک میں روزانہ 8 سے 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ سے پاکستانی عوام خصوصاً روزے داروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری طرف پاکستان میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ
लोडिंग की वजह से घरेलू सन्नतकारी और कारोबार भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं। इन हालात में दुश्वार गुजार इलाकों से शहरों में आने वाले दिहाड़ी मजदूरों के लिए रोजी रोटी कमाना बेहद मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में निकाह की पेशकश ठुकराने पर एक तालिबा को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। ये इंसानियत सोज वाकया लाहौर के गुजरपुरा इलाके में पेश आया। कत्ल के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने फौरी तहकीकात और चश्मदीदों से पूछताछ की बिना पर बताया कि मकतूला लड़की मदिया नाज BA की तालिबा थी, जिससे मोहब्बत करने वाले अतीक नामी नौजवान ने कॉलेज से घर लौटते हुए गोली मारकर कत्ल कर दिया और बाद में खुद को भी गोली मारकर जख्मी कर लिया। पुलिस ने मुलजिम अतीक को जख्मी हालत में गिरफ्तार करके इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल करने और मकतूला की लाश का पोस्टमार्टम कराने के बाद लाश मुतासरा खानदान के हवाले करने की बात कही। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में पेश आए आतिशज़दगी के वाक़े को लेकर अफरा तफरी मची। ये वाक़या लाहौर के अलामा इकबाल रोड पर वाक़े यूरो The world's first Global Ayush Investment and Innovation Summit 2022 is all set to transform the discourse around traditional healthcare system. The path-breaking policy and regulatory initiatives of Prime Minister Shri Narendra Modi have turned the Ayush sector into a multi-billion-dollar industry. Invest in Ayush for a healthy, vibrant future. स्टोर में पेश आया और इस हादसे के नतीजे में कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ। ताहम स्टोर में मौजूद लाखों रुपए का सामान तबाह हो गया और कई मुलाजिमीन शदीद तौर पर जख्मी हो गए। हादसे के मकाम पर पहुंची फायर ब्रिगेड की आधा दर्जन गाड़ियों और रेस्क्यू टीम के दर्जनों एहलकारों को खौफनाक आग पर काबू पाने के लिए कई घंटों तक काफी मेहनत व मशक्कत करनी पड़ी। पुलिस ने फौरी तहकीकात के बाद आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई। अब रुख करते हैं पाकिस्तान की इक्तसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची का, जो बढ़ती बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई की वजह से जराइम की राजधानी बन चुकी है। कराची में जराइम पेशा अफराद दिन दहाड़े राहगीरों को लूट रहे हैं। यही वजह रही कि कराची में स्ट्रीट क्राइम्स और टारगेट किलिंग्स पर इंतजामिया के लापरवाह रवैये के खिलाफ जमात इस्लामी ने शदीद एहतजाज किया। एहतजाजी मुजाहिरों के मनाजिर हैं पाकिस्तान के इक्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची के, और कराची में लाकानूनियत के आलम में राहजनी और टारगेट किलिंग के बढ़ते वाकयात को लेकर न्यू टाउन पुलिस स्टेशन के बाहर सरापा एहतजाज जमात इस्लामी के सियासी कारकुनान और मुतासिरा खानदान। इन एहतजाजी मुजाहिरों की रहनुमाई करने वाले जमात इस्लामी के लीडर हाफिज नईमुर रहमान ने कराची में जराइम की बढ़ती वारदातों को रोकने के लिए हुकूमत और इंतजामिया के लापरवाह रवैये पर जमकर सियासी तनकीद की। हमारे बच्चे, हमारी बहनें, माएं महफूज नहीं हैं। रोज उनसे छीना झपटी हो रही है और डाकुओं को अब इतनी खुली छूट मिली हुई है कि वो जिसको चाहते हैं गोली मार देते हैं। कितने जवान जो है वो दुनिया से चले गए हैं। रात भी लियाकताबाद 10 नंबर पर एक आदमी को अपनी बीवी के साथ गाड़ी में जा रहे हैं और पेशानी के ऊपर गोली मारकर शहीद कर दिया। हर तरफ जो है ये वारदातें हो रही हैं और ये काम या तो दिन दहाड़े होता है या खुली शाहराहों पर होता है। इनको इस बात की फिक्र ही नहीं होती कि ये लोग गिरफ्तार किए जाएंगे। इन्हें मालूम होता है कि अगर ये गिरफ्तार किए जाएंगे तो इनको छोड़ दिया जाएगा, इनके पीछे लोग मौजूद होंगे। गवर्नमेंट ऐसे लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए कोई काम नहीं करती और मुझे ये कहने में कोई बात नहीं है कि देखें एक पुलिस स्टेशन, ये कह सकते हैं कि इनको नफरी पूरी नहीं मिली, इनके पास मोबाइलें पूरी नहीं है, ये बात दुरुस्त है। लेकिन हम ये जानते हैं कि अगर किसी इलाके में, किसी थाने की हुदूद में मुनशियात का कोई अड्डा चल रहा है, कोई डकैतों का गिरोह मौजूद है, कहीं गुटखे की फैक्ट्री मौजूद है, चल रही है, वहां से गुटखा बिक रहा है, स्ट्रीट क्रिमिनल्स मौजूद हैं और वो अपना काम कर रहे हैं, तो ये मुमकिन नहीं है कि थाना इससे बेखबर हो। हम शहरी की हैसियत से ये बात जानते हैं कि बदअमनी में और
کرمنل ایکٹیویٹی میں اور چھینا جھپٹی میں اور ڈکیتیوں میں اور قتل میں یہ ممکن نہیں ہے کہ پولیس کی ساز باز کے بغیر یہ قاتل آزاد گھومتے رہیں. اس لیے آج ہم پہلا مطالبہ یہ کر رہے ہیں کہ جس علاقے کے اندر قتل کی ڈکیتی کی کوئی واردات ہو, تھانے کے ایس ایچ او کو رسپانسبل قرار دیا جائے اور پھر یہ ایس ایچ او لوگوں کو بتائے کہ اس کی اپنی کیا مجبوری ہے. ایس ایس پی کے افسر آفیسز میں اس کو کتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر ایس ایچ او کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ بتائے گا کہ پولیٹیکل پریشر اس کے اوپر کتنا ہوتا ہے, پارٹیوں کے عسکری ونگ کس طرح کام کرتے ہیں. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ چاہے پریزیڈنٹ ہو, چاہے پرائم منسٹر ہو, چاہے گورنر ہو یا وزیر اعلیٰ ہو, وزراء ہوں کہ ایم این ایز, ایم پی ایز ہوں, جو بھی وی آئی پی موومنٹ کے نام پر پولیس ان کو فراہم کی گئی ہے, ان سب لوگوں سے اس پولیس کو نکالا جائے اور عوام کے تحفظ پر معمور کیا جائے. جب گورنر اور وزیر اعلیٰ اور وزراء اور ایم این اے اور ایم پی اے اور سیکریٹریز اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو غیر محفوظ محسوس کریں گے تو پھر ہمارے غیر محفوظ بچوں کا ان کو احساس ہوگا. ابھی تو یہ محفوظ ہیں اور ہم غیر محفوظ ہیں. ہم گھر میں داخل ہوں تو ہمارے لیے یہ پریشانی ہوتی ہے کہ کوئی آ کر ہم سے چھینا جھپٹی تو نہیں کرے گا. لوگ اپنے بچوں کو پہلے گھر کے اندر داخل کرتے ہیں, ادھر ادھر دیکھتے ہیں. اس خوف کے عالم میں کیا نفسیات ہے جو پروان چڑھ رہی ہے, کیا اس شہر کے ساتھ کر دیا ہے. اس شہر کو تعلیم نہیں دو, اس شہر کے لوگوں کو صحت کی سہولت نہیں دیتے, یہ ریاست ہمیں پانی نہیں دے رہی, یہ حکومت اور ریاست ہمیں سڑکیں نہیں دے رہی, یہ حکومت اور ریاست ہمیں ماس ٹرانزٹ پروگرام نہیں دے رہی, ہماری ماؤں بہنوں کو چنگچی رکشوں پر دھکے کھانے پہ مجبور کرنے والی یہ حکومت اور ریاست ہے. آخر میں چلتے چلتے ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.